दोस्तों, अमेरिका ने ईरान के मिसाइल प्रोग्राम पर बड़ा वार किया है। समंदर में ईरान के लिए जा रहा एक जहाज पकड़ा गया है जिसमें मिसाइलों के लिए जरूरी और खतरनाक कंपोनेंट्स लदे हुए थे। यह एक्शन इंडियन ओशन में हुआ। अमेरिकी कमांडोज ने जहाज पर चढ़कर पूरा कार्गो जब्त कर लिया। अमेरिका का कहना था कि यह सामान चाइना से ईरान जा रहा था और इसका इस्तेमाल मिसाइल और हथियार बनाने में हो सकता था। ये एक्शन कोई छोटा मामला नहीं है। अमेरिका काफी वक्त से इस शिपमेंट पर नजर रखे हुए था। याद कीजिए, वेनेजुएला के साहिल के करीब भी एक जहाज अभी 2 रोज पहले पकड़ा गया। अमेरिकी नेवी ने बाकायदा उसका वीडियो जारी किया। बताया गया कि ये जहाज वेनेजुएला और ईरान की IRGC समेत हिजबुल्लाह के बीच की हथियारों और पैसे वाली कड़ी थी। और अब एक और जहाज पर फिर से एक समुद्री अटैक हुआ है। ध्यान देने वाली बात यह है, कुछ घंटे पहले ईरान ने भी एक बड़ा जहाज पकड़ा था। यानी समंदर में जहाज के बदले जहाज का खेल शुरू हो चुका है। क्या उस जहाज का अमेरिका से कोई ताल्लुक था भी? इससे साफ तो यह है, जो कुछ भी समंदर में हो रहा है उससे साफ तो यह है कि समंदर में टेंशन बढ़ रही है और हालात किसी नए एस्केलेशन की तरफ जा सकते हैं। अमेरिका चाहता है कि ईरान का मिसाइल प्रोग्राम कमजोर पड़ जाए ताकि पूरे रीजन के लिए और खास तौर पर इसराइल के लिए कोई खतरा ना रहे। यानी ईरान के दांत तोड़ दिए जाएं और बाकी सब कोई एक दूसरे को काट सके। लेकिन ईरान झुकने को तैयार नहीं है। आयतुल्लाह खामेनी ने एक सख्त बयान दिया है, बेहद जरूरी बयान है। वो बयान आपको जरूर सुनना चाहिए। वो भी आगे इस वीडियो में हम आपको सुनाएंगे। फिलहाल 2 बातें बिल्कुल साफ हैं। एक तो यह है कि समंदर अब खामोश नहीं रहा, और दूसरी बात यह है कि ईरान और अमेरिका एक बार फिर एक दूसरे के आमने सामने आ खड़े हुए हैं। इस जहाज पर जो एक्शन हुआ है, जिसमें बताया जा रहा है कि मिसाइलें बनाने के कंपोनेंट्स जा रहे थे, वो चाइना से ईरान आ रहा था। क्या चाइना अमेरिका की इस कार्रवाई पर कोई रिएक्शन देगा? क्या ईरान ये कबूलेगा कि उसके मिसाइल प्रोग्राम को नुकसान पहुंचा है? फिलहाल अमेरिका के कब्जे में है ये जहाज और इसमें बहुत कीमती सामान थे जो अब ईरान तक नहीं पहुंचेंगे। ये खबर बस इतनी ही। अब दूसरी खबर का रुख करते हैं। दूसरी खबर यह है कि ईरान ने ओमान की खाड़ी यानी गल्फ ऑफ ओमान में एक विदेशी टैंकर यानी तेल ले जाने वाला जहाज पकड़ा है। इस जहाज के 18 क्रू मेंबर्स को ईरान ने हिरासत में ले लिया है। ईरानी मीडिया के मुताबिक ये टैंकर स्मगलिंग का 6 मिलियन लीटर ईरानी फ्यूल, ईरानी तेल ले जा रहा था। सब स्मगलिंग के जरिए ले जाया जा रहा था, चोरी छिपे। हिरासत में लिए गए लोगों में टैंकर का कैप्टन भी शामिल है। हालांकि अभी तक जहाज का नाम पब्लिक नहीं किया गया है। ईरान की रिपोर्ट में भी इसे पब्लिक नहीं किया गया है। इस जहाज में हालांकि भारत, श्रीलंका और बांग्लादेश के क्रू मेंबर सवार थे। 13 दिसंबर को ईरान की मेहर न्यूज एजेंसी ने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि ईरानी अथॉरिटीज का कहना है कि इस टैंकर ने कई वायलेशंस किए हैं, कई खिलाफ वर्जियां की हैं। जैसे जहाज ने रुकने के ऑर्डर्स को इग्नोर कर दिया, भागने की कोशिश की, और इस जहाज के पास नेविगेशन यानी समंदर में सफर करने और कार्गो के डॉक्यूमेंट्स नहीं थे, परमिट नहीं थे। इसी बुनियाद पर जहाज को जब्त किया गया और क्रू को डिटेंशन में लिया गया है। उससे पूछताछ जारी है। दोस्तों, आपको बता दें कि ईरान में फ्यूल काफी सस्ता है क्योंकि सब्सिडी ज्यादा है और करेंसी की वैल्यू गिर चुकी है। इसी वजह से ईरान से फ्यूल स्मगलिंग यानी तेल की स्मगलिंग पड़ोसी ममालिक और गल्फ के कमजोर अरब मुल्कों की तरफ लगातार हो रही है। और इसी स्मगलिंग को रोकने के नाम पर ईरान ऐसे एक्शंस कर रहा है। अभी 3 रोज पहले भी एक जहाज पकड़ा गया था और अब ये पकड़ा गया है। आप कहेंगे कि ईरान से स्मगलिंग कैसे हो जाती है? ईरान बहुत बड़ा मुल्क है और बहुत सस्ता पेट्रोल है, बहुत सस्ता। इसी वजह से जो है वहां स्मगलिंग आसान हो जाती है, क्योंकि बराबर में बहुत महंगा है कई ममालिक में। तो यहां से तेल जमा करके चोरी छिपे बहुत से लोग इकट्ठा करते हैं इसके। तभी तो ईरान ने रेट बढ़ाए, कहा कि इतनी लिमिट से ज्यादा अगर पेट्रोल डीजल लोगे तो फिर आपको दाम चुकाने पड़ेंगे। 60 लीटर तक लेते हो महीने में तो आपको बहुत कम रुपया चुकाना पड़ेगा, इंडियन करेंसी में 32 रुपए।
آپ 160 سے اوپر پہنچتے ہو تو ہر لیٹر کے لیے 50,000 ایرانی ریال چکانے پڑیں گے، یعنی 32 سے سیدھے 107 روپے انڈین کرنسی کے چکانے پڑیں گے۔ پہلے لوگ زیادہ سے زیادہ تیل خرید کے ذخیرہ کر رہے تھے، پھر وہ بلیک مارکیٹ والوں کو بیچتے تھے، پھر وہ بلیک مارکیٹ والے اسمگلرز کو بیچتے تھے، پھر وہ اسمگلرز دوسرے ملکوں میں لے جا کے وہاں کے بلیک مارکیٹ والوں کو بیچتے تھے، پھر وہ بلیک مارکیٹ والے اس ملک کی عوام کو بیچتے تھے۔ یہ پوری چین، یہ پوری کرونولوجی ہے۔ ایسے ایرانی تیل بک رہا ہے، جاپانی تیل سے بھی زیادہ سستا ہے، لیکن دوسرے ملکوں میں جا کر ایرانی تیل مہنگا ہو جاتا ہے۔ اب سب سے اہم خبر، اب ایران کے سپریم لیڈر کا ایک اہم بیان سن لیجیے، ڈیٹیلڈ بیان ہے، جو ویسٹ کی چال بازیوں سے اور ایک بڑے خطرے سے نہ صرف ایرانیوں کو بلکہ مسلم ورلڈ کو بھی آگاہ کر رہا ہے۔ یہ بیان 12 دسمبر کی رات دیا گیا۔ ایران کے سپریم لیڈر نے ایک بڑا بیان دیتے ہوئے کہا کہ دشمن ہتھیار نہیں، ایرانی ذہن کو بدلنا چاہتا ہے۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنئی نے صاف کہا کہ دشمن کی سب سے بڑی کوشش ایرانی سماج کی سوچ اور پہچان بدلنے کی ہے، کیونکہ اس کے مطابق یہی ایران کی کامیابی کا آخری راستہ ہے۔ تہران میں حضرت فاطمہ زہرا کی ولادت کے موقع پر ہوئی ایک مجلس میں آیت اللہ خامنئی نے بڑی تعداد میں موجود لوگوں سے خطاب کیا۔ انہوں نے ولادت کی مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ حضرت فاطمہ زہرا کی شخصیت اور فضیلت انسانی سمجھ سے کہیں اوپر ہے۔ انہوں نے زور دیا کہ زندگی کے ہر پہلو میں، چاہے وہ عبادت، انصاف، خاندانی ذمہ داریاں اور بچوں کی تربیت سے جڑے معاملے ہوں، ان کے لیے فاطمی راستے کا اپنانا بے حد ضروری ہے اور اس راستے کو اپنانا چاہیے۔ خیر، ہم اس بیان پر آتے ہیں اور اس بیان کے امپورٹنٹ پوائنٹس پر آتے ہیں جو آپ کو ضرور سننے چاہیے۔ نیشنل ریزسٹنس کیا ہے؟ اس کا جواب بھی آیت اللہ خامنئی نے اپنی تقریر میں دیا ہے، سنیے۔ آیت اللہ خامنئی نے کہا کہ نیشنل ریزسٹنس کا مطلب ہے ہر قسم کے دباؤ کے سامنے ڈٹے رہنا۔ سب لوگ اپنے اپنے ملک میں جوڑ کر اسے دیکھ لیں۔ وہ کہتے ہیں کبھی یہ دباؤ ملٹری ہوتا ہے، کبھی اکنامک، کبھی میڈیا کا، کبھی کلچرل اور کبھی یہ سیاسی ہوتا ہے۔ انہوں نے ویسٹرن میڈیا اور سیاسی فوجی افسروں کے شور شرابے کو دشمن کا پروپیگنڈا پریشر قرار دیا۔ سپریم لیڈر نے کہا کہ کبھی دشمن زمین ہتھیانا چاہتا ہے، جیسا آج امریکہ لیٹن امریکہ میں کر رہا ہے، تو کبھی مقصد اس کا جو ہے دشمن کا وہ انڈر گراؤنڈ ریسورسز پر کنٹرول ہوتا ہے، جیسے یوکرین۔ کبھی لائف سٹائل بدلنے کا مقصد ہوتا ہے دشمن کا، لیکن سب سے خطرناک مقصد ہے پہچان بدل دینا، شناخت بدل دینا۔ انہوں نے کہا کہ ایک صدی سے زیادہ وقت سے طاقتور ملک ایران کی مذہبی، تاریخی اور تہذیبی پہچان بدلنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ایران کے اسلامی انقلاب نے ان ساری کوششوں کو ناکام کر دیا ہے۔ آیت اللہ خامنئی نے کہا کہ آج ریزسٹنس کی زبان اور سوچ صرف ایران تک لیمیٹڈ نہیں ہے، ایران تک محدود نہیں ہے، بلکہ پورے ریجن اور اس سے باہر تک یہ زبان پھیل چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو کچھ دشمن نے ایران پر آزمایا، یہی اگر کسی اور ملک پر کیا جاتا تو وہ پوری طرح سے تباہ ہو جاتا۔ سپریم لیڈر نے کہا کہ حالیہ ملٹری ٹکراؤ کے بعد آج ایران ایک بڑی میڈیا اور پروپیگنڈا وار کے بیچ کھڑا ہے۔ دشمن سمجھ چکا ہے کہ اس سرزمین کو نہ ملٹری دباؤ سے جھکایا جا سکتا ہے اور نہ اس پر قبضہ کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کچھ لوگ جان بوجھ کر نئی جنگ کی افواہیں پھیلاتے ہیں تاکہ لوگوں میں ڈر بنا رہے، لیکن انشاءاللہ وہ کامیاب نہیں ہوں گے۔ خامنئی صاحب کا اشارہ ان لوگوں کی طرف تھا جو کہتے تھے ایران پر جلد ہوگا حملہ، فوراً ہونے والا ہے حملہ، کبھی بھی ہو جائے گا حملہ، ایران سے پھر ہوگی جنگ۔ تو یہ میسج ان کے لیے تھا۔ انہوں نے کہا کہ یو ایس اس پوری سازش کا سینٹر ہے۔ آیت اللہ خامنئی نے کہا کہ اس پوری مہم کا سینٹر امریکہ ہے۔ کچھ یورپی ملک بھی اس کے ساتھ ہیں اور کنارے پر لالچی، غدار اور جڑ سے کٹے لوگ موجود ہیں۔ کیا یہ بنا نام لیے کچھ عرب ملکوں پر کیا گیا اشارہ تھا؟ اگر ہاں تو خامنئی سپر پاور امریکہ کی طرح ان کا نام کیوں نہیں لیتے؟ یہ سوال تو میں پوچھ سکتا ہوں۔ کیا وجہ ہو سکتی ہے یہ سچ نہ بولنے کے پیچھے کہ کون غدار ہے علاقے میں؟ حالانکہ انہی عرب ملکوں کے ساتھ اور ترکی سے بھی ایران آج کل اپنے تعلقات بہت گہرے، بہت گاڑے کر رہا ہے۔ خیر، ہم خامنئی صاحب کے بیان کی آخری لائن پر آتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جیسے ملٹری فرنٹ پر اسٹریٹجی بنتی ہے،
वैसे ही मीडिया और प्रोपेगेंडा वॉर के लिए भी मजबूत फ्रंट बनाना जरूरी है। तो ईरान के सुप्रीम लीडर कह रहे हैं कि प्रोपेगेंडा के खिलाफ मजबूती से लड़ना होगा, लेकिन क्या प्रोपेगेंडा के खिलाफ प्रोपेगेंडा ही हथियार बनेगा या सच्चाई, ये भी देखना होगा। फिलहाल इस छोटे से शो में इतना ही। मैंने ऊपर ईरान की कहानी लिखी थी थंबनेल में, तो सिर्फ ईरान की खबरें आनी थी। खबरें आज और कल थोड़ी सी कम हो सकती हैं, इसलिए माजरत। एज यू नो, जो पर्सनली मुझे जानते हैं, जो पोस्ट पढ़ते हैं कि कुछ घर के फंक्शंस हैं, ससुराल के हैं, जो शादीशुदा हैं वो समझ सकते हैं, तो उनमें जाना पड़ता है। बहुत बहुत शुक्रिया। सलामत रहिए, खुश रहिए।